अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं अल्लाह के वली और एक नाचने वाली गैर मुस्लिम औरत का वाक़या। जी हाँ नाज़रीन कराम, ये वाक़या है हज़रत बाबा बुल्ले शाह सरकार रहमतुल्लाह अलैह और एक नाचने वाली गैर मुस्लिम औरत का। हज़रत बाबा बुल्ले शाह सरकार रहमतुल्लाह अलैह का एक ऐसा वाक़या जिसे सुनकर आपका ईमान तो ताज़ा होगा, साथ ही साथ आपको बहुत सारी मालूमात भी हासिल होगी। तो मेरी आपसे मोहतबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, एक मर्तबा का जिक्र है कि हज़रत बाबा बुल्ले शाह सरकार रहमतुल्लाह अलैह से किसी ने पूछा कि बाबा जी, आप रूखी सूखी खाकर भी अल्लाह तबारक व ताला का शुक्र अदा करते हैं और आप रहमतुल्लाह अलैह के लबों पर कभी हमने शिकवा नहीं देखा, कभी शिकवा आया ही नहीं, तो बाबा साहब इसकी वजह आखिर क्या है? तो आप हज़रत बाबा बुल्ले शाह सरकार रहमतुल्लाह अलैह ने उसका जवाब कुछ इस तरह से दिया। चढ़ दे सूरज ढल दे वेखे, बुझ दे बीवे बल दे वेखे, हीरे दा कोई मोल न तारे, खोटे सिक्के चल दे वेखे, जिन्ना दाना जगत कोई, ओवी पुत्तर पल दे वेखे, औंदी रहमत दे नाल बंदे, पानी उत्थे चल दे वेखे, जिन्ना कदर नी किदी यार दे बुलिया, हाथों खाली चल दे वेखे। नाज़रीन मोहतरम, हज़रत बाबा बुल्ले शाह सरकार रहमतुल्लाह अलैह निहायत ही खूबसूरत और खूबरू नौजवान थे। आप हज़रत बाबा बुल्ले शाह सरकार रहमतुल्लाह अलैह की दाढ़ी मुबारक बहुत ही घनी और शरीयत के ऐन मुताबिक थी। आप अपने सरे मुबारक पर इमामा शरीफ बांधा करते थे और आप हज़रत बाबा बुल्ले शाह सरकार रहमतुल्लाह अलैह ने बालों की दोनों जानिब पट्टे रखे हुए थे जो कानों से ज़रा सी नीचे की जानिब थे। हमेशा तैबंद बांधा करते थे और आप सरकार बाबा बुल्ले शाह रहमतुल्लाह अलैह खुला कुर्ता ज़ेबतन करते थे। आप हज़रत बाबा बुल्ले शाह रहमतुल्लाह अलैह की आंखें गोल और मोटी थी, नक्शा तीखा था और चेहरे पर रौबो जलाल की कैफियत हमा वक्त नुमाया रहती थी। आप रहमतुल्लाह अलैह के लहजे में मतानत थी और आप बाबा बुल्ले शाह सरकार रहमतुल्लाह अलैह का हुस्न मलाहत व मुबाहत का एक हसीन मुरक्कब था। हज़रत बाबा बुल्ले शाह सरकार रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी तमाम ज़िंदगी, अपनी सारी ज़िंदगी तजर्रुद में बसर कर दी और आप बाबा बुल्ले शाह सरकार रहमतुल्लाह अलैह ने शादी ही ना की। हज़रत बाबा बुल्ले शाह सरकार रहमतुल्लाह अलैह अपनी हयात में भी कश्फ व करामात के हामिल बुज़ुर्ग थे और आप हज़रत बाबा बुल्ले शाह सरकार रहमतुल्लाह अलैह के विसाल के बाद भी आप रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार और आपके तवस्सुल से बहुत सी करामतें ज़ुबान ज़द आम भी हुई। उन्हीं में से एक करामत काबिल ज़िक्र ये है कि आप हज़रत बाबा बुल्ले शाह सरकार रहमतुल्लाह अलैह के विसाल के बाद एक शख्स अपनी किसी ख्वाहिश की, अपनी किसी दुआ की तकमील के लिए आप हज़रत बाबा बुल्ले शाह सरकार रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार पाक पर हाजिर हो गया और वो इसी तरह हाज़िरी दिया करता था, लेकिन एक अरसा गुजर जाने के बाद भी उस शख्स की ख्वाहिश, उसकी दुआ पूरी ना हुई। अरसा दराज गुजर जाने के बाद भी उस शख्स की गिरिया व जारी में कोई फ़र्क ना आया। एक दिन का जिक्र है कि वही शख्स जो अरसा दराज से यहाँ पर अपनी दुआ मांग रहा था, दुआ मांगने की गरज से वो सर झुकाए वहीं पर खड़ा हुआ था कि अचानक उस शख्स को घुंघरुओं की आवाज़ आने लगी, जिससे उस शख्स का तसलसल टूट गया। उसने जब सर उठाकर देखा तो क्या देखता है कि एक नाचने वाली औरत अपनी तमाम तर रानाइयों, रंगीनियों और जलवों के साथ मज़ार पाक के अहाते में दाखिल हो गई है। अपनी शक्ल शुबाहत से वो कोई गैर मुस्लिम नाचने वाली लग रही थी। आप हज़रत बाबा बुल्ले शाह सरकार रहमतुल्लाह अलैह के दरबार में जब वो आई तो अपने ही अंदाज में गाकर और अपनी दुआएं मांगकर वहाँ से वो चली गई। कुछ ही दिन गुजरने के बाद वो शख्स जो अरसा दराज से यहाँ अपनी ख्वाहिश के लिए आ रहा था, उसने देखा कि वही नाचने वाली औरत
اپنے ہمراہ لنگر کی دیگے لیے دوبارہ آ گئی، جبکہ یہ شخص تو ابھی تک وہ ایک ہی خواہش کی تکمیل کے لیے حاضر خدمت ہوا کرتا تھا۔ عرصہ دراز سے حضرت بابا بلے شاہ سرکار رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں آ رہا تھا۔ بہرحال یہ شخص اس ناچنے والی عورت کے پاس گیا اور اس سے جا کر اس شخص نے دریافت کیا تو اس عورت نے بتایا کہ یہ تو نیاز کی دیگیں ہیں، کیونکہ میرے من کی مراد پوری ہو گئی ہے۔ اس شخص نے جیسے یہ سنا کہ اس کے من کی مراد پوری ہو گئی ہے تو وہ دل برداشتہ ہو گیا کہ میں تو اتنے عرصہ دراز سے گریہ وزاری کر رہا ہوں، ایک منت مانگ رہا ہوں، ایک خواہش مانگ رہا ہوں، اور میری دعا قبول نہیں ہوتی ہے، جبکہ اس گانے ناچنے والی کی، اس مغنیہ کی مراد چند ہی روز میں پوری بھی ہو گئی۔ نہ جانے مجھ میں ایسی کیا کمی ہے اور میرے ایسے کون سے گناہ ہیں۔ اور وہ شخص اس دل برداشتہ کیفیت کے ساتھ ہی اپنے گھر لوٹ گیا اور پھر جا کر رات کو سو گیا۔ جیسے ہی وہ سویا تو خواب میں اسے حضرت بابا بلے شاہ سرکار رحمۃ اللہ علیہ کی زیارت ہوئی۔ حضرت بابا بلے شاہ سرکار رحمۃ اللہ علیہ نے اس شخص سے فرمایا، اے شخص، اس مغنیہ، اس ناچنے والی کا انداز مجھے پسند نہ تھا، اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی مراد پوری کر دی تاکہ وہ بار بار اسی انداز میں ہمارے پاس نہ آئے، جبکہ تمہاری گریہ وزاری اور عجز و انکساری ہمیں بہت زیادہ پسند آئی اور میرے ساتھ ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کو بھی بہت زیادہ پسند آئی، اسی لیے ہم تمہیں وہاں پر بار بار بلاتے ہیں کہ تم بار بار گریہ وزاری آہوزاری کرتے ہوئے اپنے گناہوں کی معافی مانگو اور تمہارے جتنے بھی گناہ ہیں وہ سارے کے سارے دھل جائیں اور تم ایک نیک انسان بن جاؤ۔ اس شخص کی جب نیند سے آنکھ کھلی، جب وہ بیدار ہوا تو وہ قدرے پرسکون ہو گیا اور وہ سمجھ گیا کہ حضرت بابا بلے شاہ سرکار رحمۃ اللہ علیہ نے اسے نہیں بلایا۔ چنانچہ کچھ عرصہ کے بعد ہی اس شخص کی بھی دلی مراد پوری ہو گئی، اور آخر کیوں نہ ہوتی، کیونکہ یہی تو شان ہوتی ہے اولیاء اللہ کی۔ ناظرین کرام، یہ شان ہے حضرت بابا بلے شاہ سرکار رحمۃ اللہ علیہ کی۔ اور ناظرین کرام، اس واقعے سے ہمیں یہ سبق بھی حاصل ہوتا ہے کہ بزرگوں کے دربار میں جائیں تو ادب کے ساتھ گریہ وزاری کرتے ہوئے جائیں، اپنے گناہوں کی معافی مانگیں اللہ تعالیٰ سے، ان بزرگ کے وسیلے سے دعا مانگیں، انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ ہمارا مقدر بھی سنور جائے گا اور ہماری دعائیں بھی قبول ہو جائیں گی۔ ایک ضروری اطلاع، اگر آپ بھی کسی بزرگ یا اولیاء اللہ کا واقعہ ہمارے چینل سے شیئر کروانا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ ہم ان بزرگ کا واقعہ، کرامات یا کوئی معلومات پیش کریں تو آپ ہمیں کمنٹ میں ان کے بارے میں بتا سکتے ہیں، اور ہمارے فیس بک پیج پر آپ ہم سے کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں۔ فیس بک پیج پیغام اولیاء کو لائک کریں اور اس پر ہم سے جڑیں۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے طفیل ہمیں تمام انبیاء کرام، تمام اولیاء کرام سے محبت کرنے کی اور ان کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے اور صراط المستقیم کی راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام کے چینل والوں تک ضرور پہنچائیں۔ سو فی الحال ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔